और इसमें इब्राहिम बिन सहमान के मुतालिक तहजीब तहजीब है, और इन्होंने काला सुलेमानियों और सुनिए बात को, और बात को सुनिए, मेरी बात मेरी बारी में मत बोलिए, काला सुलेमानियों अन करो अलैह हदीसा अन इब्ने अबी जुबैर अन जाबिर, जो हजरत जाबिर से रिवायत बयान की जाती है, उलमा मुहद्दिसीन ने इसका इंकार कर दिया है, उलमा ने इसका इंकार कर दिया है। ये मैं तहजीब तहजीब से पढ़ रहा हूँ, और उसके बाद आपने रिवायत बयान की है, अब्दुल्लाह बिन जुबैर वाली रिवायत बयान की है। खोलिए मिजान इहतदार, तहजीब भी खोलिए, जिल्द 7 है, मिजान जिल्द 2 है, इसमें मैंने बात की है। आपकी रिवायत में इब्ने जुरैज है, इब्ने जुरैज ये मुताबात था, ये शिया किस्म का आदमी था, लामाला ये मुताबात था, और मिजान में ये लफ्ज मौजूद है। मिजान इहतदार लाइए, मिजान इहतदार है और जिल्द 2 है, इसमें यह है, इसका अकीदा था मुते का, इसका अकीदा था मुते का, ये मुते का अकीदा रखता था, और ये मरते दम तक ये अकीदा था। काना यरा, वहां लफ्ज काना यरा, और ये मेरे पास है काना यरा, कि इसमें ये बात मौजूद है कि इब्ने जुरैज, और आगे लफ्ज है कि इसकी हदीस मौजू है, इसकी हदीस ज़ईफ है, और ये काना यरा रुख्सतिदा, और फरमाते हैं इसके बाद आपने आगे एक रिवायत बयान की है, और मैंने कितनी रिवायत बयान की, आपने बुखारी की बात क्यों छोड़ी, बुखारी ने इब्ने उमर बयान किया, मैंने कहा कि मौलाना इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा हज़रत इमाम अबू दाऊद कहते लैसा बिमरफूइन, ये हदीस सिरे से पैगंबर की है ही नहीं है। मालिक इब्ने हुवैरस की रिवायत बयान की, मैंने कहा मौलाना अपने दावा के मुताबिक इसको साबित कर दो, 1,00,000 रुपया इनाम दूंगा, और जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत पर भी 1,00,000 रुपये का चैलेंज है, और उसके साथ साथ आपने जो हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक से पेश की, इसमें भी आप अपने दावा के साथ मुंतबिक कर दो, 1,00,000 रुपये का चैलेंज है। चैलेंज सुनते जाओ, बातें पढ़ते जाओ, सुनते जाओ, एक रिवायत भी अपने दावा के मुताबिक पेश कर दो। आंखें अगर बंद हो तो दिन भी रात है, इसमें भला क्या कसूर आफताब का, बकौले शायर कुछ ना समझे खुदा करे कोई पता नहीं। ओ भाई किताब तो पढ़ो, आ रिसाली रिसाला लेके ना, फकीर ने जड़ा भी वाला पढ़िया किताब तो पढ़िया, सुन लो जाबिर इब्ने समूरा तमाम मुहद्दिसीन जो अपनी अपनी किताबों में सनद से लेकर आए हैं, उन्होंने इसका ताल्लुक सलाम के साथ जोड़ा, आपके 3 बुजुर्गों का हवाला दिया, जवाब नहीं आया। सुन तो जाए भाई, सुने सुने जवाब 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 सुन ले, किताब भी पेश करेंगे, अब सुनते जाओ। ये जाबिर इब्ने समूरा की रिवायत, और नबी के मुबारक फेलों को घोड़ों की दुमों के साथ तशबीह दो, मैंने कहा ये नबी की गुस्ताखी है, जवाब नहीं आया। और जरा की मोहम्मद बिन जाफर पर ख्यानत की, मुझे मतलब तो काला महना अन अहमद ला बासा बिही वकाल अल आजरियो अन अबी दाऊदा लैसा बिही बासन, और आपका आपका असूल है लहू फी मुस्लिमिन हदीस और जाबिरिन फिस सलाती फिस सौबिल वाहिद, आज मुस्लिम दे रावी ज़ईफ पे कर दे हो। और सुनो अल्लामा तकी उस्मानी ने लिखा, मौलाना सरफराज खान सफदर ने लिखा, ला बासा बिही हो तो रावी हसन दर्जे का होता है, रावी हसन दर्जे का होता है। और सुनो ये मेरे हाथ में निदाए हक है, आज बाबा जी मोहम्मद हुसैन नैलवी की मान लो, अबू दाऊद तिर्मिजी निसाई से सुफियान अन आसिम इब्ने कुलैब की रिवायत, रिवायत लफज पढ़े लम याद लम पता नहीं की कऊद मां सदके जाए, क्या लिखते हैं सुफियान मुदल्लिस है, अगर गैरे सही है इनमें अन से बयान हो वो मकबूल नहीं। तिर्मिजी वाली भी, अबू दाऊद वाली भी, और मैंने कहा मुजाहिद इब्ने उमर का असर पेश किया, इन्नमा हुआ तबहम ला असला लहू, और ये मौजूर वहते अहले हदीस तारे बिलम के सामने मौजूर वहते पेश करना, और आओ उमर दी आए सुनो उमर खलीफा राशिद उमर आ खलीफा राशिद पहले भी हुक्म दिखाया, सुनते जाओ क्या है। इस खराजा बैनम الناس يصلون في مسجد رسول الله اذ خرج عليهم عمر بن الخطاب رضي الله عنه فقال اقبلوا علي بوجوهكم اصلي بكم صلاه رسول الله التي كان يصلي شرح الترمذي شرح سيد الناس आगे वह हदीस उमरा
رول بہکی و پھر خلافیاتی من جہت ابی بکر محمد ابن اسحاق ابن خزیمہ حدثنا احمد ابن الحسن الترمذی حدثنا حجاج ابن ابراہیم الازرق حدثنا عبداللہ ابن وہب الکرشی اخبرنی حیوت ابن شرح الحضرمی عن نبی عیسیٰ سلیمان ابن کیسان المدنی عن عبداللہ ابن القاسم کہتے ہیں نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں لوگ حضرت عمر بن خطاب آئے اقبلوا علی بوجوہکم دھیان میرے یاد کرو دھیان میرے یاد اصلی بکم صلاۃ رسول اللہ نبی کی نماز نبی کی نماز پڑھاتا ہوں تمہیں اللہ تی کانا یسلی جو نبی ہمیں پڑھاتے تھے ویامر بہا اور اسی نماز کا حکم دیتے تھے فقام مستقبل القبلہ ورفع یدی حتا حاذا بہما منقبہ وکبر ثم غذا بصرہ ثم رفع یدی حتا حاذا بہما منقبہ ثم کبر ثم رکع وکذلک حین رفع قال القوم ہکذا کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصلی بنا اور ترجمہ سنا حضرت عمر کہتے ہیں نماز شروع کرتے رفع دین رکوع جاتے رفع دین رکوع سے تر اٹھاتے رفع در حکم بھی دیا اور کہا لوگو اور نبی پاک نماز یہ نہیں پڑھتے سر اور آؤ حدیث سراج ایٹم بم کراتا ہوں قطرے حنفیت پر حدثنا محمد بن علی اور کیا ہے قال سمیت ابی حدثنا ابو حمزتا عن سلیمان الشیبانی قال رأیت سالم ابن عبداللہ سالم بن عبداللہ بھی رفع دین کر رہے اذ افتتح الصلاۃ رفع یدیہ فلما رکع رفع یدیہ فلما رفع راسه رفع یدیہ فسألته فقال رأیت ابی یفعل فقال رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یفعلہ سالم تابی بھی رفع دین صحابی بھی رفع دین نبی بھی رفع دین آؤ سند پہ اعتراض کرو سند پہ کہتے ہیں بخاری گئی اے بخاری ثابت ہو گئی عبداللہ بن عمر کی روایت اثر کر گئی مالک بن حویرث کا جواب نہیں آیا وائل بن حویرث کا جواب نہیں آیا حدیث ابی بکر کا جواب نہیں آیا اور آ جاؤ یہ سنتے جاؤ روبیا ذالک عن الحسن البصری وابن سیرین دو عطا طاؤس مجاہد نافع ابن ابی نجیہ قتادہ سند پڑھ رہا ہوں سند پڑھ رہا ہوں سن تو لو والقاسم ابن محمد ومکھول ابن عبداللہ ابن دیرار وسالم منافع وابن عیینۃ وجریر ابن عبدالحمید عبدالحمید حمید ویحیی القطان وعبد الرحمن ابن مہدی وابن ابی ادین ومعاذ ابن معاذ الانبری وعبد الوهاب الثقفی وصفوان ابن عیسیٰ وروح ابن عبادہ وعمر ابن علی ابن مقدام وعبد المالک ابن سبا وزہیر ابن نعیم وحماد ابن مسدہ وعدر سمان وابو ابی داود التیالسی وعثمان ابن عمرہ ووہب ابن جرائر ابن حازم وبعض والمعلہ وابی قتیبہ وابی عبد الرحمن المکریو ویحیی ابن حماد ویحیی ابن ابی الحجاج ایوب بن متوکل اور سنتے جاؤ عون الواسطی الحمیدی مسدد علی بن مدینی کیا کہتے ہیں سارے کے سارے سارے اور ایک تک 50 محدث رفع دین کرن والے اور آؤ اور یہ روایات نفس ثبوت رفع دین پر دلالت کرتی ہے جس کے ہم منکر نہیں ہیں اور اب مولانا خالد گرجاکی کا حوالہ دیا دو مسند امیدی خالد گرجاکی یہ میرے پاس پڑی ہوئی اٹھاؤ وہاں پر بھی خیانت کی یہ خیانت ہے یہ کرامت ہے حدثنا الحمیدی قال حدثنا سفیان اور جہاں سفیان ہے وہاں متن اہل حدیثوں والا ہے وہ ذرا کتاب تو دو انسائکلوپیڈیا رفع دین تو دو نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم مولانا نے لکھ کر دیا ہے کہ میں رکو جاتے رکو سر اٹھاتے تیسری رکعت کے لیے اٹھتے ہوئے رفع دین ثابت کروں گا انہوں نے حضرت فاروق اعظم کی روایت بیان کی اگر اس میں یہ چیز ثابت کر دیں شکست لکھ دوں گا ابن عمر پیش کیا اس میں یہ ثابت کر دیں شکست لکھ دوں گا یہ محدثین کے علماء محدثین علماء کے نام پیش کیے اس میں یہ ثابت کر دیں شکست لکھ کر دے دوں گا لیکن مولانا قیامت آ سکتی ہے تم یہ بات پیش
नहीं कर सकते। मौलाना ने कहा सुफियान इसमें मुदल्लिस है। मैंने कहा देखिए मेरे पास खैरुल कलाम है, ये गैर मुकल्लिदीन के आलिम हैं, हाफिज मोहम्मद साहब गोंदलवी साहब वर फरमाते हैं कि ये तबकाए तानिया का मुदल्लिस है, फी नफ्सी इमाम जैसे सॉरी, और इस तदलीस को आइम्मा मुज्तहिदीन कबूल किया करते हैं। मौलाना जब ये आपका सवाल खत्म हो गया, आपके घर से मैंने गोंदली साहब को पेश कर दिया, मेरी अबू दाऊद वाली रिवायत भी ठीक हो गई, निसाई वाली रिवायत भी ठीक हो गई, और तिर्मिज़ी वाली रिवायत भी ठीक हो गई, और इसके साथ साथ आपने पेश किया पहले बुखारी, मैंने कहा मौलाना बुखारी क्यों छोड़ी, मौलाना बुखारी क्यों छोड़ी, मौलाना बुखारी क्यों छोड़ी, और बुखारी ने तुम्हें बुखार चढ़ा के रख लिया, और बुखारी क्यों छोड़ी, अब्दुल्ला इब्ने उमर से क्यों भागे, हजरत अबू मालिक इब्ने हुदैरा से, कहते हैं 9 हिजरी को मुसलमान हुए। मैंने कहा एक रिवायत संदे सही के साथ पेश कर दो। मौलाना जिनका तुम नाम लेते हो वो तुम्हारे अकीदे पर फिट नहीं होते, अगर तुम अपने अकीदे पर फिट कर दो, शकीस लेक्चर देने के लिए तैयार हो, लोग सुन रहे हैं, ये सीढ़ियां बढ़ रही है, लेकिन क्यामत आ जाएगी ये पेश कर सकते अबू अमाना कहते हैं मुसनदे